नाज़रीन ग्रामी, अगर दुनिया की जंगी तारीख पर निगाह डाली जाए तो वाज़ेह होता है कि ज़माना कदीम से लेकर अब तक हमेशा ताकतवर ममालिक ने कमज़ोर कौमों को कुचलकर उन पर हुकूमत की और यूं कई दफ़ा मुख्तलिफ ममालिक की सरहदें सुकड़ती और वसी होती रहीं। लेकिन शायद ही तारीख कोई ऐसी मिसाल पेश कर सके जिसके मुताबिक दुनिया के एक अजीम मुल्क पर सिर्फ चंद ताजरों ने कब्जा करने के बाद उस पर 2 सदियों तक हुकूमत की हो। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल द डिस्कवरी को, जिसने आज की सिरे नज़र वीडियो के लिए तारीख के झरोकों से एक ऐसे ही मुनफरिद वाक़े का इंतखाब किया है जिसके मुताबिक हिंदुस्तान की अजीम मुगलिया सल्तनत में तिजारत की गरज से आने वाले बरतानवी ताजरों ने ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से कायम की जाने वाली कंपनी से भी कई कदम आगे बढ़कर ना सिर्फ अपनी फौज भर्ती कर ली बल्कि पूरे बरे-सगीर पर फैले हुए उस मुल्क पर काबिज भी हो गए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये आज से तकरीबन 400 साल पहले का जिक्र है जब शहंशाह हिंदुस्तान नूरुद्दीन जहांगीर के दरबार में मामूल से कहीं ज्यादा रौनक थी, जिसकी वजह उनके यौम पैदाइश मनाने की तकरीब थी, जिसमें दीगर ममालिक के साथ साथ इंग्लिस्तान का सफीर सर टॉमस भी शामिल था, जो कि घर से ये मकसद लेकर निकला था कि वो हिंदुस्तान के बादशाह से दरखास्त करेगा कि उसे अपने मुल्क में एक छोटी सी तिजारती कंपनी कायम करने की इजाजत दे दे। लेकिन यहाँ आकर उसने जो मंजर देखा वो उसकी तवक्कुआत के बिल्कुल बरअक्स था, जिसका तज़किरा बाद अज़ां उसने अपनी ज़ाती डायरी में भी किया। सर टॉमस का कहना है कि उस दिन एक खास किस्म की तकरीब का एहतमाम था, जिसके लिए दरबार में बने हुए एक चबूतरे के नजदीक एक मीज़ान कायम किया गया था और फिर मैंने देखा कि बादशाह सलामत तशरीफ लाए और उस तराजू के एक पलड़े में उन्हें बिठा दिया गया, जबकि दूसरे पलड़े में उनके वजन के बराबर चांदी रख दी गई, जिसके फौरन बाद वो चांदी गुरबा में तकसीम कर दी गई। और फिर इसके बाद एक दफा फिर बादशाह सलामत को उसी तराजू के एक पलड़े में बिठाकर हीरे जवाहरात और सोने से उनका वजन किया गया और फिर ये खजाना भी गुरबा में तकसीम करने के लिए भेज दिया गया ताकि मुल्क की गरीब अवाम ज़िल्ले इलाही की दराजी उम्र की दुआ में शरीक हो। नाज़रीन मोहतरम, ये मंजर देखने के बाद सर टॉमस पर ना सिर्फ मुगल बादशाहों की दौलत और सरवत का रोब कायम हो गया, बल्कि उसने सोचा कि काश वो जिस मकसद के लिए यहाँ आया है वो पूरा हो सके, चूंकि उसको इस मंजर से अंदाजा हो गया था कि अगर ये मुमकिन हो सका तो वो भी यहाँ से इसी तरह सोने और चांदी के अंबार इकट्ठे कर सकता है। लेकिन ये इतना आसान काम हरगिज ना था, चूंकि अजीम मुगलिया सल्तनत के बादशाह सिवाय ईरान और सल्तनत उस्मानिया के किसी भी और मुल्क के साथ बराबरी के ताल्लुकात रखने को अपनी तौहीन समझते थे। सो जब सर टॉमस ने शहंशाह जहांगीर के आगे अपना मुद्दा रखा तो बादशाह ने उसके साथ ऐसा कोई भी मुआहदा करने से इनकार कर दिया। लेकिन सर टॉमस, जो कि सिफारती दौ पेश में अपना सानी नहीं रखता था, ने बादशाह के दरबार में तोहफे तहाइफ देकर वहां मजीद चंद दिन ठहरने का सामान पैदा कर लिया और फिर उसने अपनी सलाहियतें बादशाह की बजाय वली अहद शाहजहां पर आजमाने का फैसला किया, जिसमें वो कामयाब रहा और बिलाखिर शाहजहां के साथ एक मुआहदे में उसने हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी के क़याम की इजाजत ले ली। और ये पहला मौका था जब सल्तनत मुगलिया ने बरतानिया की किसी कंपनी को यहाँ कारोबार करने की इजाजत दी थी। और फिर इसके 350 साल तक बरतानिया के उन नाम निहाद ताजरों ने हिंदुस्तान से कितनी दौलत लूटकर अपने मुल्क मुंतकिल की और किस तरह उसको लूटा, इसका एक हल्का सा खाका हम अपने नाज़रीन की खिदमत में पेश करने की कोशिश करेंगे, ताकि अंदाजा हो सके कि अंग्रेज इस सरजमीन को सोने की चिड़िया से क्यों तशबीह दिया करते थे। नाज़रीन ग्रामी, उस इजाजतनामे के मिलने के बाद अंग्रेजों ने हिंदुस्तान के मुख्तलिफ साहिली शहरों में अपनी फैक्ट्रियां कायम की, जिनके जरिए रेशम और मसाला जात के अलावा दीगर कई और चीजों की भी तिजारत शुरू कर दी, जिसके जरिए उन्हें बेपनाह फायदा हासिल हुआ। जबकि इसके साथ साथ उन्होंने सिफारती मैदान में भी खसूसी तौर पर काम करते हुए मुगल बादशाहों की कुर्बत हासिल करने की कोशिशें की, ताकि उन्हें अपने मकासद के हसूल में किसी भी परेशानी का सामना न करना पड़े। नाज़रीन मोहतरम, तारीख के तालिब इल्म जानते हैं कि अंग्रेजों की यहाँ आमद से कबल पुर्तगाली भी हिंदुस्तान में अपने कदम जमा चुके थे और ये बात भी साबित है
کہ برطانوی تاجروں کی دیگر یورپی ممالک کے باشندوں کے ساتھ جھڑپوں کا سلسلہ چلتا رہتا تھا۔ سو اپنے تحفظ کی آڑ میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے اپنے لیے سپاہی بھرتی کرنے کا سلسلہ بھی شروع کر دیا، اور پھر بہت ہی قلیل مدت میں یہ فیکٹریاں قلعوں اور چھانیوں کی صورت اختیار کر گئیں۔ یہی نہیں بلکہ اب انہوں نے ریاست کے معاملات میں بھی دخل دینا شروع کر دیا، یعنی جب بھی کسی صوبے یا علاقے کے حکمران کو اپنے دشمن کے مقابلے میں افرادی قوت کی ضرورت ہوتی تو کرائے کے یہ سپاہی ان کی امداد کے لیے روانہ کر دیے جاتے۔ بلکہ کئی ایسی مثالیں بھی موجود ہیں کہ انہوں نے علاقائی طور پر نوابوں کو اپنی توپوں کے علاوہ ضرورت کے وقت قرض تک مہیا کر دیا، اور یوں انہوں نے ملک میں ایک سیاسی اور فوجی اثر و رسوخ بھی حاصل کر لیا، جبکہ اسی دوران انہوں نے ساحلی علاقوں سے نکل کر دور دور تک اپنے پنجے پھیلا رہے تھے۔ ناظرین گرامی، مقام حیرت ہے کہ انگریزوں کی اس بے لگامی کے باوجود طاقت اور اقتدار کے نشے میں مست مغل حکمرانوں نے اس بات کا کوئی نوٹس لینا گوارا نہ کیا، اور پھر تاریخ نے ایک خونخوار باب 1757 میں لڑی جانے والی جنگ پلاسی کی شکل میں اپنے دامن میں محفوظ کر لیا، جب صرف 3000 انگریز فوج نے بنگال کے حکمران نواب سراج الدولہ کی 50,000 فوج کو شکست دے کر بنگال کی دولت کو جہازوں میں لاد کر برطانیہ روانہ کر دیا، جو کہ شاہی خزانے میں جمع کرا دی گئی۔ لیکن اس میں سے لارڈ کلائیو نے جو دولت اپنے لیے رکھی وہ آج کے تقریباً $3 کروڑ کے برابر بنتی ہے۔ ہر چند اس جنگ میں ان کی کامیابی کے پیچھے فوجی طاقت نہیں بلکہ سازشوں کا ایک جال تھا، جس کا مرکزی کردار میر جعفر جیسے ننگے وطن شخص کے نامہ اعمال میں آتا ہے۔ لیکن اس حقیقت سے بھی انکار ممکن نہیں کہ اس کے پیچھے ان کی ہندوستان سے کمائی ہوئی دولت اور وہ فوجی قوت تھی جو انہوں نے اس دوران جمع کر لی تھی۔ لارڈ کلائیو نے جو دولت اپنے لیے رکھی اس سے اس نے برطانیہ میں ایک بڑی جاگیر خرید کر ایک عظیم الشان محل تیار کرا کے اس کا نام پلاسی رکھا۔ لیکن اس کے بعد بنگال میں جو مالی بحران پیدا ہوا وہ اپنی جگہ ایک کالا باب ہے۔ ناظرین گرامی، اورنگزیب عالمگیر کے بعد سلطنت مغلیہ کو جتنے بھی حکمران نصیب ہوئے وہ ہرگز اس قابل نہ تھے کہ اتنی بڑی سلطنت کا انتظام سنبھال سکتے، بلکہ ان کی عیاشیوں کی بدولت ملک اندرونی خلفشار کا شکار ہو کر رہ گیا۔ یہی وجہ ہے کہ وہ انگریزوں کے اس بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو صرف دیکھ سکتے تھے، لیکن ان کے بازوؤں میں ہرگز اتنی قوت نہ تھی کہ وہ ان کے آگے کوئی بند باندھ سکتے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ جنگ پلاسی سے صرف نصف صدی بعد انگریز فوج کی تعداد 2.5 لاکھ تک پہنچ چکی تھی، اور اب انہوں نے ہندوستان کے دیگر علاقوں کو فتح کرنے کا منصوبہ بھی بنانا شروع کر دیا۔ اب ایسٹ انڈیا کمپنی بنگال سے نکل کر ہندوستان کے اور کئی دیگر علاقوں پر بھی قابض ہو چکی تھی، حتیٰ کہ وہ وقت بھی آیا جب 19ویں صدی کے اوائل میں لال قلعے دہلی میں بیٹھا ہوا بادشاہ شاہ عالم بھی اس کمپنی کے ایک وظیفہ خوار کی حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ گویا وقت یوں پلٹا کھا چکا تھا کہ جہانگیر کے دربار میں حاضر ہونے کے لیے جہاں سر ٹامس کو ایڑیاں رگڑنا پڑتی تھیں، اب اسی جہانگیر کی اولاد اس کمپنی کے ایک کلرک کے استقبال کے لیے مجبور ہو چکی تھی۔ لیکن بات یہاں پر آ کر ختم نہیں ہو جاتی۔ اس سفر میں اس نے ہر اس طاقت جو کہ اس کے راستے کی دیوار بن سکتی تھی کو کچلنے کے لیے ہر وہ حربہ استعمال کیا جو کسی بھی معزز معاشرے میں قابل تعزیر سمجھا جاتا ہے۔ اور پھر ایک وہ دن بھی آیا جب آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر پر یہ واضح کر دیا گیا کہ اس کی موت کے بعد اس کی اولاد کو اب لال قلعہ خالی کرنا ہوگا، چونکہ اب ہندوستان میں مغلیہ دور عملی طور پر ختم ہو چکا ہے۔ کہ اسی دوران کارتوسوں والا وہ واقعہ پیش آ گیا جن میں سور کی چربی استعمال کی گئی تھی، جو کہ آگے چل کر انگریزوں کے خلاف جنگ آزادی کا نقیب ٹھہرا، جس میں اگرچہ ہندوستان کے رہنے والوں نے بے جگری سے حصہ لیا لیکن ان کے پاس قیادت کا فقدان تھا، جبکہ بہادر شاہ ظفر جس کے پاس مالی وسائل اس قدر کم تھے کہ وہ اپنے سپاہیوں کو تنخواہ دینے کے قابل بھی نہ تھا، کہ ساتھ ساتھ وہ ایک بوڑھا اور کمزور بادشاہ بھی تھا۔ سو نتیجہ یہ نکلا کہ اس جنگ میں مغلوں کے اقتدار کا سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا اور بہادر شاہ ظفر کو قیدی کی حیثیت سے رنگون لے جا کر اس کو موت تک اذیت ناک زندگی کے سپرد کر دیا گیا، جس کے بعد اہل ہندوستان ایک طویل عہد غلامی کا شکار ہو کر رہ گئے۔
दोस्तों, हमें पूरी उम्मीद है कि आज की ये मालूमाती वीडियो यकीनन आपके इल्म में इजाफे का बायस बनी होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर करते हुए हमारी हौसला अफजाई कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह निगहबान।